अज तो बाद ना तुसां ये आखण की बजाय ना लानती लानती, ये फिर लोग गुस्सा भी कर जाते हैं किसी वे। वो बेहतर है वे को आख्या खबे पासे आया, मेरा ख्याल सौखा हो गया जी। मेरा ख्याल गुस्सा कर तो मैं एक गल दस दिन ये ना जी जड़ा है ना, मैं एक हिसाब लाया जिन्हों बंदा आखे ने कि बेवकूफ़ी की आंदा तेरा अब्बा बेवकूफ की लोड़ है, उन्होंने आखो यार सादग सादा बंदा तू बड़ी सादगी को कम लिया, वो आंदा जी सादा जो है। बेवकूफ नूं सादा आख लेना चाहिए, उन्होंने बेवकूफ नहीं आखना। किसी बंदे भी आखो यार साडा दोस्त है, साडा चाचा है, बड़ा सादा जहा बंदा, वो आंदा ठीक, ये सादा ही आंदे बेवकूफ नूं सादा। तो अज तो बाद की आख्या वो फलाना बंदा वो भी जापदा खब्बे पासे वाले, ठीक हो भाई। कुरान चो लफ्ज़ मिल गया तुहानू, ये जेडे जन्नत में जाएंगे सारे खब्बे पासे वाले, तो जेडे जन्नत जाएंगे वो सज्जे पासे वाले। तो साबिकून साबिकून वो आगे लगने वाले, वो सबकत लेने वाले। खुदा दी कसम अज मैं तमहीद तुहानू दस जाना, तो इस तो बाद फिर किसी वक्त मैं पढ़ देंगा। अहले सुन्नत आलम दीन की मेरे को किताब पहुँची, मेरे को बड़े आलम आए मेरे घर से लाइब्रेरी वेख के कहने लगे ये शियां दी किताबां तो थोड़ियां ही ने। मैं क्या मैंने लोड़ ही नहीं कभी, जरूरत पैंदी है तुहाडे कोल पुछ लेना। वैसे तो अलहमदुल्ला चारे किताबां जड़ियाँ हदीस दियां शिया किताबां मेरे को मौजूद ने, लेकिन सारा तफासीर साड़ियाँ अहले सुन्नत दोस्तियां ने, अहले हदीस दोस्त ने। उसका लुत्फ रहिंदा, मेरा जान आउन ज़्यादा रहिंदा ना जी। 9 मंजिलां दसियां ने, 9 जाविये उलमाए अहले सुन्नत ने दसे ने कि ना 9 जावियां तो किसी बंदे नूं वेख्या जाए जिहड़ा सबकत लै जाना मुस्तफा तो बाद उम्मत दा इमाम। मेहरबानी मैं 9 नहीं गिणन लगा, 9 तो पढ़ा तो फिर जो बंदा रढ़ाना हो तो यहो जी शुरू कर ली दी मजलिस। तो 9 तो 5-5 मिनट भी लगन तो 9 5 45 हूँ शुरू करा तो 45 मिनट होर भी पढ़ सकना, लेकिन हूँ फिर 52 मिनट हो गए ने सिर्फ 9 गिणन लगा। सिर्फ 9 यानी गिनती 1 2 3 4 किबला 5 6 7 8 9 तफसील नहीं करता, बस तुसा सुनना है। 9 जाविये ने भाई, मेरे को एक जाविया है कि मैं मजलिस पढ़ना नसर च पढ़ सकना। तुसी मैं हबीब साहब ने एक कसीदा लिख के दिता है, शायद तुसा सुनिया होवे, हबीब रजा हैदरी साहब ने। जे मैं उंज पढ़न जोगा होंदा तो आप क्यों लिख के दे, लिखते मैं बैठा को पढ़ना तो नहीं सी। यदा मतलब है जी उन्होंने सबकत है ना वो मैनू नहीं। अमीर हुसैन साहब ने सुनिया जी, सरगोदे थे ने। चलो बड़े खूबसूरत इंसान ने अल्हम्दुलिल्लाह, मौला दे ज़ाकिर ने। अमीर हुसैन साहब, उन्होंने आवाज़ बहुत है, तुम पता कोई नहीं। तो फिर कूने होए हो या मीसने होए हो की इत्थे ना मैं चला मजलिस से, अल्लाह करे हो मेरे जांदियां कोई ड्यूटी बदल जाए, स्टेज सैकटरी की दीवाने की ड्यूटी बदल जाए, जांदियां को होर आ जाए। वैसे मैं अपनी गड्डी च लिख के रखे है कि मेरा ऐलान की करना, मैं लिख के रखे उन्होंने मैं देना पे मेरा ऐलान कर। उन्हें अगले दिन ऐलान किया किसी बंदे का दुखों के दर्दों का व्यापारी, खोरे की आख्या सू बुखारी मला के आख्या। लोग अगे आते ने खूने हुसैन के ताजर ने, आंदा व्यापारी। लोग अगे आते हैं भी खूने हुसैन अलैहिस्सलाम नूं बेचते फिरते हैं, तो आंदा हुण तुहाडे सामने पढ़न के दुखों के दर्दों का व्यापारी। तो खोरे की आख्या सगों फर्क बुखारी या कितने वसीम साहब का किदा नाम लिया सू ऐलान किया और रौला पै गया भी लो जी। वो हुण उहदे तो बंदे खतरा पै महसूस करते हैं भी खोरे की ऐलान कर। वो साजिद हुकम साहब का एक बेटा है, वो पढ़न लगा तो उन्हें ऐलान कर नहीं दिता, उस इधर हो आऊज़ु बिल्लाह जान। हाँ जी, सूरत ऐसी बन गई है। मैं तो सिर्फ इस मजलिस 9 दसन लगा, सबकत की गल कर रहे हैं। जिहड़ी ये वैन पढ़ते हैं जिस खूबसूरती नाले मैनू इन्हां दा नोहा इतना पसंद है, मैं तुहानू सामने कुरान में झूठ नहीं बोलता, इन्हां दा नोहा बड़ा दर्द वाला होता है जिहड़ा पढ़ते हैं। वो फिर इन्हों सबकत है उस मामले च मैनू नहीं। और यार किसी की सबकत मन जानी चाहिए, सड़ना तो नहीं ना चाहिए किसी की सबकत। खुदा दी कसम ये बंदे कभी सड़ते ना होंगे तो सबकत सिर्फ अली दी बनती है नबी तो। एवें बंदे हसद कर गए। मैं सबकत की गल कर रहा, मैं 9 चीज़ां 9 की बहस नहीं करता। जेड़े मेरे को
6 ਮਿੰਟ ਤੇ ਸਾਰੇ ਬਾਕੀ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ 6 ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ ਮੁਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹ 9 ਤੇ ਗਿਣ ਕੇ ਦੱਸ ਦਿਆਂ ਯਾਰ, ਗਿਣ ਕੇ ਦੱਸ ਦੇਣਾ। 9 ਸਮਝੋ ਸਿਫਤਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਵੇ ਨਾ, 9 ਸਿਫਤਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ ਵੇ ਉਹ ਨਬੀ ਦਾ ਨਾਇਬ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਉम्मत ਦਾ ਇਮਾਮ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਖਲੀਫਾ ਤੋਂ ਹੂ ਬਿਲਾ ਫਸਲ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਪੈਗੰਬਰ ਆਜ਼ਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਹਾਦੀ ਵੀ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ 9 ਸਿਫਤਾਂ ਹੋਣ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਫੇਰ ਆਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਆਪ ਨੇ ਦਸੀਆਂ ਨਹੀਂ 9 ਸਿਫਤਾਂ, ਤੇ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਕਿਵੇਂ ਮੰਨ? ਕਿੰਨੀਆਂ ਜੀ? 9। ਹੁਣ ਤੁਸਾਂ ਲੁਤਫ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲੈਣ ਲੱਗਾ ਜੇ ਇਹਨਾਂ 4 ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ। ਤੁਹਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਲੁਤਫ ਆਇਆ ਤਕਰੀਰ ਦਾ? ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲੁਤਫ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਤਫਸੀਰ ਕਰਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪ ਲੁਤਫ ਦਿਆਂਗਾ, ਤਫਸੀਲ ਕਰਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਲੁਤਫ ਦਿਆਂਗਾ। ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦੇ ਗਿਣਨ ਵਾਲੀ ਸਮਝਦੇ ਜਾਓ, ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਜਾਏ کہ نبی تو بعد امت دا ہادی کون ہے، پیغمبر تو بعد خلیفہ تو ہو بلا فصل کون ہے، پیغمبر تو بعد پوری کائنات دا امام کون ہے، پیغمبر تو بعد پوری کائنات تو سابقم بالخیرات کون ہے، وہ سبقت کرنے والا کون ہے۔ تساں تواڈے چہرے مینوں دسنے نے، بولنا ضروری نہیں۔ آج جڑا تانوں آندے نا بولو ہوئے بولو، فلانے امام دا فرمان ہے، جڑا نہ بولے گا پھر وہ کی ہو جائے گا۔ مینوں اج تک کسی امام دا فرمان نہیں لبا جڑا ذاکر نوں داد نہ دے وہ جہنم وچ ٹر جائے۔ میں نہیں ہو سکتا کدھر ہوئے، مطلب ہے کدھر یار میں کوئی ایڈا عالم تو نہیں نہ ہو سکتا میری نظر چ نہ گزریا ہوئے، پر جڑا ذاکر نال نہ بولے وہ قبر کوئی نہ بولے گا، جڑا ذاکر نال نہ بولے جہنم وچ ٹر جائے گا، جڑا ذاکر نال نہ بولے گا وہ ابا ٹھیک نہیں تے اماں ٹھیک نہیں۔ مینوں نہیں پتا، مینوں ایسا فرمان نہیں ملیا، مل جائے گا آپ کتے بہا دے گا کوئی تو میں پڑھ دیں گا تھوڑے سامنے کی گل۔ وہ یارہ مینوں کو بہا چھڑے گا پر جڑا ذاکر نال نہ بولے گا وہ بندہ ٹھیک نہیں، وہ کھبے پاسے والا ہو جائے گا، جہاں ذاکر امداد دے گا وہ سجے پاسے والا ہو جائے گا۔ میں نہیں کتے پڑھے، ہاں البتہ یہ کہ 9 میں اے پوٹے 9 نے اتنے چھڈن لگا جی، صرف 9 گن کے دسن لگا۔ 9 صفتاں میرے کو کتاب آئی ہے جی، انہاں آکھیا 9 صفتاں چ جڑا اگے ہوئے نا وہ پیغمبر تو بعد امت دا امام، وہ پیغمبر تو بعد ہر بندے تو افضل ہے، فضیلت دا معیار کی یہ 7۔ ہوں تو صرف سننا جی، ہوں میں تفسیر نہیں جے کرنی تو پاویں کوئی بولنا ضروری نہیں، تسی سامعین ہو، بولنا میرا حق ہے۔ پہلی گل دسی نے سورہ مبارکہ سجدہ دی 18 نمبر آیت دے مطابق فرماتے نے پہلی چیز جس میں بندے کو سبقت حاصل ہونی چاہیے اسے ایمان کہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ میرا خیال سی کہ تسی انجی بولو گے تو میں نال حوصلے نال اگلے سارے پڑھ لیں، ضروری نہیں۔ سب تو پہلے ایمان ہے، علی نال پھر کوئی نہیں رلتا، ساری دنیا نبی تو بعد صاحب ایمان ہے، علی کو لے ایمان۔ دوسری بات دوسرا عبادت ہے، تو اڈا دل پہ کردہ پہ ایک لفظ ضرور کہاں رکھتے۔ دوسرا عبادت ہے، اگر عبادت معیار ہے کہ عبادت بندے نو زیادہ عابد ہونا چاہیے اور سب تو اول ہونا چاہیے اور سابق ہونا چاہیے، سبقت ہونی چاہیے، پھر حیدر کرار نو عابد ہونے چ وکھری صفت اللہ دی کائنات چ علی او عابد ہے جدا منہ ویکھنا وے عبادت نہیں اول سابقون بالخیرات، جڑا نیکی چ اگے لگ جائے، جڑا خیر چ اگے لگ جائے۔ خدا دی قسم جے عبادت سب تو بڑی نماز ہے نا، حضرت ابو طالب کو بندہ آیا کافر، کہنے لگا ایک تیرا بھتیجا، ایک تیرا بیٹا اور ایک تیری بہو، تیری نوح خدیجہ، تیرا پتر علی تے تیرا بھتیجا محمد، میں کعبے کو کھلوتے ویکھے نے، وہ کدی بہندے نے، کدی اٹھدے نے، کدی چکدے نے، کدی متھا زمین تے رکھدے نے، وہ کیا کر رہے ہیں؟ ابو طالب فرماتے ہیں وہ اللہ کی عبادت کر رہے ہیں۔ اے سابقم بالخیرات، علی اور خدیجہ نے اس وقت نماز